बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। समाज डिजिटल पर हाजिर हूँ वीकली हॉरोस्कोप के साथ। एस्ट्रोलॉजर सैयद मोहम्मद अली ज़ंजानी। 14 जुलाई से लेके 20 जुलाई तक ये हफ़्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। इस हफ़्ते की सबसे ख़ास बात यह है कि इस हफ़्ते के अंदर आने जा रहा है कमर दर अकरब। इस वीक के दरमियान में यानी मून इन स्कॉर्पियो। तो मून इन स्कॉर्पियो जब भी होता है ये हर इंसान की फीलिंग्स, इमोशंस, जज्बात या उसके होरोस्कोप के अंदर जो भी उसकी कैफियत होती है उसको थोड़ा सा डिस्टर्ब करता है, जिसको इंशाल्लाह ताला हम डिटेल में देखेंगे। लेकिन तमाम ज़ोडिक को मैं ये कहना चाहूँगा कि इस वीक का जो सदका है वो बनता है सफ़ेद रंग की चीज़ों का, कि कोशिश करें कि इस वीक में वाइट कलर ज़्यादा अपने कपड़ों में इस्तेमाल ना करें। सफ़ेद रंग की चीज़ों का सदका जो है हस्ब तौफीक, जैसे चावल है, आटा है, दूध है, या जो भी आपको बेहतर लगे इस वीक में आप सदका कर सकते हैं। और कुरान पाक की एक सूरह कमर, उसको भी पढ़ा जा सकता है अपनी बेहतरी के लिए, रिस्क में कुशादगी के लिए, रिलेशनशिप में बेहतरी के लिए, अपने जज्बात पे काबू रखने के लिए, गम और गुस्से को कंट्रोल करने के लिए भी। बढ़ते हैं सबसे पहले ईरीज़ की जानिब। ईरीज़ का यह हफ़्ता इब्तदा से ही सेहत के हवाले से कुछ थोड़ी सी मायूसी पैदा कर रहा है कि अपनी नींद आपने प्रॉपर रखनी है, कर्ज़ की तरफ आपने बिल्कुल नहीं जाना कि कर्ज़ उतना लें, अगर ज़रूरत है, नहीं है तो अवॉइड करें, फिर नज़र बद का शिकार हो सकते हैं। इस वीक के दरमियानी हिस्से में ऐसे अफराद जो कवारे हैं, उनकी कहीं शादी की बातचीत नहीं चल रही, उनके हवाले से कोई बेहतर पेशरफ्त भी होती हुई इस वीक में दिखाई देती है। मार्स बहुत अच्छी जगह पे मौजूद है, रिलेशनशिप के अंदर भी बेहतरी रहेगी, नाराज़गी ख़त्म होगी, इवन ट्रैवलिंग भी हो सकती है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी थोड़ी बहुत दरमियानी हिस्से में है। लेकिन वीकेंड की अगर मैं बात करूं तो उसमें बहुत ज़्यादा मुहतात रहना कि गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। दौरान सफ़र मुश्किलात आ सकती, ख़र्चा आपका बढ़ सकता है, लबो लहजे में भी नरमी और शाइस्तगी की ज़रूरत है। टॉरस की बात करते हैं। टॉरस का ये हफ़्ता है मोहब्बत से भरपूर। जो वालिदैन हैं, ख़ास तौर पे बच्चों की तरफ आपकी तवज्जो रहेगी और कुछ ना कुछ पढ़ते हुए, सीखते हुए, समझते हुए, दोस्तों से मुलाकात, किसी रूहानी महफिल में शिरकत हो सकती है। लेकिन दरमियानी हिस्से की बात करूं तो वो आपकी सेहत के हवाले से ठीक नहीं है। बदपरहेज़ी, ख़ास तौर पे वो लोग जिनको स्टमक की प्रॉब्लम रहती है या शुगर, ब्लड प्रेशर या कोई ऐसी बीमारी आपके साथ मुंसलिक है, उसमें एहतियात करें। खर्चा ज़रूरत से ज़्यादा हो सकता है, तन्हाई का शिकार हो सकते हैं, और वीकेंड भी कुछ इतना ज़्यादा बेहतर नहीं है। पहले 2 दिन आपको मिलेंगे, उसके अंदर आपने जो भी अहम इम्पॉर्टेंट काम है वो आप कर सकते हैं। बाकी जो 4 दिन है उसमें एहतियात है। जमनाई की अगर बात की जाए तो ये हफ़्ता आपके कंफर्ट का है, सुकून का है, लग्जरी का है। कोई ना कोई अहम महंगी चीज़ खरीदना, घर में मेहमानदारी होती हुई नज़र आ रही है, तब्दीली रिहाइश मतवक्को है, या नौकरी के हवाले से की गई कोई एफर्ट है, उसमें भी बेहतरी के इम्कानात इस वीक में दिखाई देते हैं। दरमियानी हिस्सा इस वीक का आपके मिजाज को काफ़ी रोमांटिक कर रहा है, रोमानवी कर रहा है। दोस्तों के साथ हल्ला गुल्ला तफरी भी करेंगे, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो मजहबी एतबार से अपने आप को बेहतर रखते हुए अपने स्पिरिचुअली मामलात को बेहतर अंदाज में निभाते हुए दिखाई देते हैं। वीकेंड पे हेल्थ इश्यूज आ सकते हैं, रोग दुख तकलीफ़ की कैफियत, यानी एक अनजाना डर खौफ आपको परेशान करेगा। तो सदका मैंने आगाज़ में बताया था, उसको लाजमी आप कीजिएगा। कैंसर की बात करें, अंदरून मुल्क सफ़र मतवक्को, ज़रूरत से ज़्यादा मसरूफियत, भाग दौड़, बेचैनी, वहम का शिकार, लेकिन बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात अच्छे। मेहनत 2-3 दफ़ा करेंगे लेकिन नताइज आपको मुस्बत मिल सकते हैं। आपकी फैमिली सपोर्ट करेगी आपको। माजी में जिन चीज़ों पर मेहनत कर रहे थे उसके मुस्बत नताइज मिलते हुए दिखाई देते हैं। बैरून मुल्क जाने वालों के लिए ताख़ीर हो सकती है, डिले हो सकता है, गैर ज़रूरी लंबे सफ़र से गुरेज करना भी ज़रूरी है, और नींद आपकी डिस्टर्ब रहेगी। दरमियानी हिस्सा बेहतर है। वीकेंड की अगर बात करें तो हेल्थ इश्यूज़, पेट के मसाइल, बच्चों के हवाले से कुछ परेशानी या बच्चे बीमार हो सकते। असद लियो की अगर बात की जाए तो लियो का यह हफ़्ता फाइनेंशियली एतबार से आगाज़ में बहुत अच्छा, लबो लहजे में मिठास, नरमी, शाइस्तगी, मोहब्बत करते हुए, दिल की बात कहते हुए, बात मनवाते हुए बुज़ुर्गों की मुशावरत रह सकती है, और अपनी मुश्किलात को अपनी मददात के तहत ख़त्म करने में भी कामयाब रहेंगे। इस वीक का दरमियानी हिस्सा वो बहुत बिज़ी रहने वाला है। उसके अंदर हो सकता है कि आपकी नींद भी डिस्टर्ब हो जाए,
نہ آپ کو کھانے کا ہوش ہو، نہ آپ کو پینے کا ہوش ہو، اور خاندانی معاملات زیر بحث آ سکتے ہیں، اور ویکنڈ کے اوپر گھر کے اندر لڑائی جھگڑے کا اندیشہ۔ اپنے ریلیشنز کی قدر کیجیے۔ مجسملہ ورگو کی اگر بات کی جائے تو ابتدائی طور پہ خوشگواری کا احساس اس ویک میں، مستقل مزاجی، ریلیشن شپ میں بہتری، انکم آمدن میں بہتری، سیر و تفریح کا پلان بن سکتا ہے، درمیانی حصے میں فائنینشیل سٹیبلٹی رہے گی، اخراجات میں کمی، رشتہ داروں سے کوئی کام ہے، کوئی مدد ہے، اس میں آسانی، وراثت کے معاملات آپ کی فیور میں، کوئی مصروفیت چل رہی تھی، کوئی آپ اوور برڈن چل رہے تھے، اس میں سے نکلیں گے۔ لیکن ویکنڈ آپ کو مجبور کرے گا کہ پھر سے آپ بھاگ دوڑ کی طرف جائیں، وہم کا شکار ہو جائیں، بحث و مباحثے سے گریز کیجیے گا، اتنی کمیونیکیشن رکھیں جتنی ضرورت ہے۔ لبرا کی بات کی جائے تو خرچہ ابتدا سے ہی شروع ہو جائے گا، تنہائی کا احساس یا کوئی نہ کوئی بیماری ہو سکتی ہے، اس پہ خرچہ، یا شریک حیات کی صحت خراب ہو سکتی ہے، اس پہ بھی خرچہ ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے، بن بلائے مہمان گھر آ سکتے ہیں۔ درمیانی حصہ آپ کے لیے بڑا پرسکون ہے کہ بدھ جمعرات، یہ 2 دن جو بھی اہم کام ہے ان 2 دنوں میں آپ کر سکتے ہیں۔ گھومنا پھرنا بھی ہوگا، کوئی ناراض ہے اس کو منانے کی کوشش کریں گے، مان بھی جائے گا کہ گھروں کو لوٹتے ہوئے، جو اپنے گھروں سے دور رکھتے ہیں 2 دنوں میں اپنے گھر کو لوٹتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ خریداری، شاپنگ، ضرورت اشیاء کی خریداری کرنے کا موقع، ریلیشن شپ میں آسانی، اور ویکنڈ کی اگر بات کی جائے تو اس میں خرچہ آپ کا بڑھے گا، لب و لہجے میں تلخی رہے گی، الفاظ کا چناؤ بڑا سوچ سمجھ کر کیجیے گا۔ اسکارپیو کی بات کی جائے تو ابتدا میں ہی کریئر گین، پروفٹ ملے گا، دوستوں سے اچھی مشاورت رہے گی، دوستوں سے ملاقات ہو سکتی ہے، کام کاج کاروبار میں تیزی، سماجی اعتبار سے تعلقات میں بہتری، محبت کرنے والوں کے لیے آسانی رہے گی۔ لیکن آخری جو 4 دن ہیں اس ویک کے، اس میں خرچہ بڑھے گا، نظر لگ سکتی ہے، حسب توفیق صدقہ دیں۔ سر درد کی شکایت، مائیگرین جن لوگوں کو ہے ان کو تو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، بلڈ پریشر جن کو ہے ان کو بھی کیئرفل رہنے کے۔ پانی کا استعمال اس ویک میں آپ لوگوں نے بہت زیادہ کرنا ہے اور پیسے کو سنبھال کے رکھنا ہے۔ برج قوس سیجیٹیریس کی اگر بات کی جائے تو ایسے افراد جو بے روزگار ہیں ان کے لیے اس ویک کے پہلے 2 دن بہتر ثابت ہو سکتے ہیں، کی گئی کوشش محنت رنگ لا سکتی ہے، کریئر میں سٹیبلٹی کے امکانات ہیں۔ درمیانی حصہ دوستوں سے ملاقات رہے گی، کوئی ایک دیرینہ خواہش آپ کی پوری ہو سکتی ہے، کہیں نہ کہیں سے کوئی ایسی فیور سپورٹ مل سکتی ہے جو کسی انعام سے کم نہ ہو۔ لیکن ویکنڈ کی اگر بات کروں تو اس میں خرچہ بڑھ جائے گا، لڑائی جھگڑے کا اندیشہ ہے، احتیاط کیجیے، دھوکہ دہی فراڈ کے اندیشے کو رد نہیں کیا جا سکتا۔ کیپریکن پہلے 2 دن اگر کوئی خواب دیکھیں اس کی تعبیر معلوم کر لیں، مستقبل کے حوالے سے اشارے مل جائیں گے، بیرون ملک جانے کے حوالے سے پروگرام حتمی شکل اختیار کریں گے، آپ کی ذات کو سراہا جائے گا، قابلیت کو سراہا جائے گا، اپنا تجربہ آپ دوسروں سے شیئر کر پائیں گے، اور کی گئی محنت کا صلہ۔ اس ویک کا درمیانی حصہ ٹھہراؤ کا، کوئی اچھے افراد، کچھ اچھے لوگوں سے ملاقات، کوئی نئی شخصیت آپ کی زندگی کا حصہ بن سکتی ہے، گھر والوں کے ساتھ وقت گزرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، فیملی کی سپورٹ رہے گی، گھر کی تزئین و آرائش میں دلچسپی، مرمتی کام کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ لیکن ویکنڈ آپ کا اتنا اچھا نہیں ہے، دوستوں سے مایوسی رہے گی، نقصان کا اندیشہ بھی پایا جا رہا ہے۔ برج دلو ایکویریس کی بات کی جائے تو ابتدا میں ہی دباؤ محسوس کریں گے، غیر ضروری سفر سے گریز کریں، نوکری پیشہ افراد بہت زیادہ اوور برڈن رہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس بھی جانا پڑ سکتا ہے، خرچہ آپ کا بڑھے گا۔ درمیانی حصہ اس ویک کا آپ کے لیے اچھا ہے، اس میں کوشش کریں کوئی اہم ملاقات، میٹنگ، کام اس کے اندر آپ کریں تو بہتر ثابت ہوگی۔ ویکنڈ کی اگر بات کی جائے تو ویکنڈ میں غیر مستقل مزاجی کا شکار کے اپنی ہی غلطی سے اپنے کاموں کو خراب کر بیٹھیں گے۔ برج حوت پائسس کی اگر بات کی جائے تو پائسس والوں کے لیے یہ ہفتہ ابتدا میں ہی انکم آمدن میں بہتری کا ہے، ریلیشن شپ میں بہتری کا ہے، شریک حیات کے ساتھ کسی وجہ سے کوئی اختلافات چل رہے تھے اس میں بہتری نظر آتی ہے۔ درمیانی حصہ اور ویکنڈ یہ بہت مشکلات سے بھرپور رہیں گے، اس میں تلخی، لڑائی جھگڑا، وراثت کے معاملات میں بحث و مباحثہ۔ کوشش کریں کہ اپنے آپ کو اسپرچلی زیادہ اسٹرانگ رکھیں، باوضو رہیں، بحث و مباحثے سے گریز کریں، جو بزرگوں کے کام ہیں ان کو کرنے دیں۔ ہر چیز میں ٹانگ اڑائیں گے تو پرابلم آپ کو فیس کرنی پڑے گی، اور کوشش کریں کہ آپ کے ہوروسکوپ کے مطابق، ذائچے کے مطابق جو بھی سٹون آپ کا بنتا ہے وہ ضرور آپ ریکمنڈ کروا کے استعمال کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔